आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेली रहमतुल्लाह ताला अलैह जिस शोबे में भी आप देखेंगे आला हज़रत, वहाँ पे आपको आला हज़रत नज़र आएंगे। खा वो शोबा साइंस का हो, तारीख़ का हो, कुरानियात का हो, इल्मुल अहादीस हो, फ़लसफ़ा हो, मंतिक हो, बलागत हो, इल्मुल आदाद हो, इल्म हिंसा हो, इल्म तौक़ीत हो, हर शोबे में इमाम अहमद रज़ा इमाम नज़र आएंगे, आला हज़रत नज़र आएंगे। और अगर सिर्फ आला हज़रत अज़ीमुल बरकत रहमतुल्लाह ताला अलैह की शायरी को देखा जाए तो शायरी जो इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेली के औसाफ में से एक जुज़वी वस्फ़ है। वो जुज़वी वस्फ़ भी इतना भारी है कि जहाँ गालिब जैसा शायर भी मग़लूब नज़र आता है। जैसे गालिब ने कहा था कि जो ये कहे कि रेख्ता क्यों कर हो रश्क फ़ारसी, जो ये कहे कि रेख्ता क्यों कर हो रश्क फ़ारसी, गुफ्ते गालिब उसे पढ़ के सुना कि यूं। और इमाम अहमद रज़ा ने फरमाया कि जो ये कहे शेरो पासे शरा का हुस्न क्यों कर आए ला, उसे पेशे जलवे जमजमे रज़ा के यूं। वो गालिब जो कभी ये कहता हुआ नजर आए कि हाँ वो नहीं खुदा परस्त जाओ वो बेवफा सही, हाँ वो नहीं खुदा परस्त जाओ वो बेवफा सही, जिसको हो जानो दिल अजीज उसकी गली में जाए क्यों। लेकिन इमाम अहमद रज़ा का कलम उठे तो ये कहे कि फिर के गली गली तबाह ठोकरें सबकी खाए क्यों, दिल को जो अक्ल दे खुदा तेरी गली से जाए क्यों। आला हज़रत के दरबार में उर्दू ज़बान के असातिज़ा आपको बहुत कद में कम नज़र आएंगे, इसलिए कि आला हज़रत की फसाहत बलागत वो आला हज़रत को खुद मनवाती है। हम आला हज़रत को नहीं मनवाते। आला हज़रत की फ़िक्र, आला हज़रत का काम आला हज़रत को खुद मनवाता है। जैसे अभी नात पढ़ी गई लम याति नज़ीरु कफ़ी नज़रिन, ये नात तारीख़ सुखन में खुद एक करामत है। आला हज़रत से पहले सिर्फ नात नहीं, जुमला औसाफ़े सुखन, जुमला असनाफ़े सुखन में 4 ज़बानों में शेर नहीं कहा गया कि हर शेर में 4 ज़बानें इस्तेमाल हों। कदीम तरीन तजर्बा हज़रत अमीर खुसरो ने किया था 2 ज़बानों के इम्तिजाज से, और उन्होंने अपनी एक गज़ल में किया था आधा मिसरा फ़ारसी का आधा मिसरा हिंदी का, और वो गज़ल बड़ी मशहूर है। ज़ेहाले मिस्की मकुन तगाफुल फ़ारसी, ज़ेहाले मिस्की मकुन तगाफुल दुराए नैना बनाए बतियाँ हिंदी, कि मुझ मिस्कीन के हाल से गफलत ना बरतें, आंखें फेर कर बातें ना बनाइए, किताब हिजरा न दारम ए जां लेहू ना काहे लगाए छतियाँ, कि ऐ मेरे महबूब तेरे हिजर की ताब मुझ में नहीं है, तू आगे बढ़कर मुझे अपने सीने से क्यों नहीं लगा लेता। अमीर खुसरो के यहाँ 2 ज़बानों का इम्तिजाज था। 2 ज़बानों के इम्तिजाज के साथ कई शुअरा ने शायरी की, लेकिन 4 ज़बानों के इम्तिजाज के साथ सिर्फ आला हज़रत ने, कि इस शोबे में भी आला हज़रत है। 2 शख्सियात थी, मौलाना इरशाद और मौलाना नातिक। ये दोनों आला हज़रत के पास आए। उन्होंने कहा कि हुजूर आप अरबी, फ़ारसी, पूरबी, उर्दू इनमें अशआर कहते हैं, क्या अच्छा हो कि एक ऐसा कलाम कहें जिसमें हर शेर में ये 4 ज़बानें आ जाएं। अब ये जहन में रखिएगा कि फरमाइश करने वाले थे मौलाना इरशाद और मौलाना नातिक। आला हज़रत ने जब लम्याती नज़ीरों का फ़ी नज़रिन कलाम लिखा तो मक्ते में फरमाया कि बस खामे खामे नवाए रज़ा, ना ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा,
ارشاد احبہ ناطق تھا. ارشاد اور ناطق یہ دو شخصیات ہیں فرمائش کرنے والی. ارشاد احبہ ناطق تھا، ناچار اس راہ پڑا جانا. بعض لوگوں نے یہ بھی کہا کہ دیکھیے اس مقطع کے اندر تو 4 زبانیں نہیں ہیں، تو اس مقطع میں کیونکہ 4 زبانیں نہیں ہیں تو اصول تو ٹوٹ گیا. اب یہ ان لوگوں کی حماقت کے لیے میں کیا کہوں جو مقطع کو آخری شعر سمجھتے ہوں، اس لیے کہ اصول سخن میں مقطع آخری شعر کے بعد کہا جاتا ہے، مقطع سے پہلے والا شعر وہ آخری ہوتا ہے. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت جس شعبے میں بھی دیکھیں گے آپ کو کمال پر نظر آئیں گے. آپ خود فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت کی شخصیت کو اگر سمیٹا جائے خود اعلیٰ حضرت کی زبانی، تو ڈاکٹر مجید اللہ قادری صاحب کی تحریر میں مجھے وہ عبارت مل گئی کہ جس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں اعلیٰ حضرت کی شخصیت کے اوصاف یکجا ہو جاتے ہیں. وہ یہ کہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے فرمایا 3 مشاغل مجھے محبوب ہیں. اول یہ کہ آقائے دو جہاں علیہ الصلاۃ والسلام کی ناموس کے دفاع کے لیے ہر وقت مستعد رہنا، کہ کوئی ناموس رسالت پر حملہ آور ہو تو میں پہرے داری کروں، پہلا مشغلہ. دوسرا مشغلہ یہ کہ کمر بستہ ہو جاؤ. اور دوسرا مشغلہ یہ کہ فقہ حنفی کی روشنی میں جدید مسائل کا علمی اور فکری جائزہ لے کر عصر موجود کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے فقہ حنفی کی روشنی میں فتاوی مرتب کروں تاکہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوں. اور تیسرا یہ کہ بد عقیدگی کے طوفان کو روکا جائے، چاہے وہ تفضیلیت کی صورت میں ہو، رافضیت کی صورت میں ہو، نیچری نظریہ ہو. ان تمام کے رد کے لیے اقدامات کیے جائیں، علمی فکری رد کیا جائے تاکہ ان کا سد باب ہو سکے. تو امام احمد رضا خان فاضل بریلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جس شعبے میں بھی آپ دیکھیں گے امام نظر آئیں گے، اور ان 3 شعبوں کو اگر آپ دیکھیں گے تو ان 3 شعبوں میں دین کے کل اصول آ جاتے ہیں. اس لیے امام احمد رضا مسلک کے امام نہیں ہیں، امام احمد رضا دین کے امام ہیں. اگر مسلک کے امام ہوتے تو ان کی کوششیں کاوشیں ایک حد بندی میں ہوتی. امام احمد رضا دین کے نمائندے ہیں، دین کے مبلغ ہیں، دین کے امام ہیں. یہی وجہ ہے کہ اعلیٰ حضرت کے بعد جب کوئی اپنا مسئلہ لے کر دربار اعلیٰ حضرت میں حاضر ہوگا تو اسے تشفی بخش جواب ملے گا. لیکن یہ کیسے ملے؟ اس کے لیے ڈاکٹر مجید اللہ قادری صاحب کی سرپرستی میں اب ایک نیا اقدام کیا جا رہا ہے کہ اعلیٰ حضرت کی تعلیمات کو عوام تک پہنچانے کے لیے اور عام لوگ فکر رضا سے کس طرح استفادہ کریں، اس کا ایک نظام ہونا چاہیے. اور وہ یہ کہ سوشل میڈیا نیٹ ورک، اس میں یوٹیوب، واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام، اس کے ذریعے فکر رضا کو عام کیا جائے.